अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम बात कर रहे हैं बच्चों के अमराज और धूप से बचाव के जो छोटी छोटी बीमारियां हमारे बच्चों को पैदा हो जाती हैं उनका इलाज हम कैसे कर सकते हैं। जी हाँ, उनका इलाज धूप के साथ मुमकिन है। बच्चा 6 माह से लेकर 2 साल तक इस दरमियानी अरसे के अंदर बच्चे की जो जिस्मानी हड्डियाँ होती हैं, जो उसका ढांचा होता है, वो बहुत तेज़ी के साथ ग्रो करता है। मतलब वो बहुत तेज़ी के साथ बढ़ती हैं और बच्चे की नशोनुमा होती है, उसके आसाब और उज़लात बढ़ते हैं, जिससे कि आए दिन बच्चे का वेट गेन होता है। और क्योंकि ये जो 6 माह से 2 साल का अरसा है, ये उसके बॉडी स्ट्रक्चर को बनाने में बहुत अहमियत का हामिल है, और ख़ुसूसन हड्डियों को। और मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि जो हमारी हड्डियाँ हैं उनके लिए जो बेसिक अमरत चीज़ है वो कोई विटामिन नहीं, वो कोई मेडिसन नहीं है, बल्कि वो धूप है और विटामिन्स हैं। और धूप विटामिन्स का ही दूसरा नाम है, क्योंकि इसमें अल्ट्रा वायलेट शॉ में विटामिन D3 की वाफिर मिकदार होती है, जो कि हमें फ्री में मिल सकता है। इसी तरीके से अगर हम अपने बच्चों को कुछ देर धूप में लिटाएं, मौसम के लिहाज से 10 से 12 मिनट बिल्कुल उनको नंगा कर दें और उनके जिस्म पे कोई कपड़ा ना हो और उसको धूप में रख दें, ताकि बच्चे की जल्द के ऊपर धूप पड़े और जल्द में सोया हुआ इन एक्टिव फॉर्म में विटामिन D3 एक्टिव होके और पूरे जिस्म में सरात कर जाए और जिस्म के अंदर कैल्शियम और फास्फोरस और D3 की मिकदार को ज़्यादा करने में मुआविन और मददगार हो, जिससे कि बच्चों की हड्डियों की सही नशोनुमा हो। आमतौर पे जब बच्चों को विटामिन D3 सही तरीके से नहीं मिलता तो फिर क्या होता है, एज ए रिज़ल्ट बच्चों के अंदर रिक्टिस नामी बीमारियां फैलने लग जाती हैं। रिक्टिस एक ऐसी बीमारी है जो कि धूप ना लगने की वजह से या विटामिन्स की कमी की वजह से होती है, जिससे कि बच्चों की हड्डियां आड़ी तिरछी या टेढ़ी पैदा होना शुरू हो जाती हैं या वो बढ़ने से रुक जाती हैं। और रिज़ल्ट ये होता है कि बच्चे का या तो कद छोटा रह जाता है या फिर कूल्हे की हड्डियाँ छोटी रह जाती हैं, और आगे चल के ज़िंदगी में उसको बहुत सारी कबाहतों का सामना करना पड़ता है। तो ये सारी कबाहतों से आप अपने बच्चे को महफूज कर सकते हैं धूप के इस्तेमाल से, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको और मुझे फ्री दी है। इसी के साथ बच्चों की एक और बीमारी, जिसको बच्चों का जैंडिस या बच्चों का सफरा बोलते हैं। असल में जब वालदा बच्चे की जो माँ होती है, अगर उसको सही खुराक नहीं मिलती या उसको सही डाइजेस्टिव सिस्टम उसका सही नहीं है, या उसको अनीमिया है या उसको जिगर से मुताल्लिक कोई ख़तरनाक बीमारी है कि उसका जिगर ब्लड इंक्रीज़ ही नहीं कर पा रहा, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम सही नहीं था, उसको दाहिमी कब्ज़ थी, या उसको पीलिया था, या उसको जैंडिस या यरकान था, तो उस ऐसी माँ से पैदा होने वाले बच्चे को फ़ौरन यरकान या पीलिया हो सकता है। तो हम पीलिए का भी इलाज कर सकते हैं सिर्फ इसी धूप के साथ। वो कैसे कि जब हम अपने बच्चे को कुछ देर के लिए धूप में रखेंगे, सुबह भी और शाम भी, ताकि उसके जिस्म पर धूप की किरणें पड़ती रहें मुसलसल। तो ऐसा करने से हम अपने बच्चों को ना सिर्फ पीलिया से बचा सकते हैं, बल्कि उनकी हड्डियां भी मजबूत होंगी, वो बच्चा जल्दी ग्रोथ करेगा, नशोनुमा करेगा। तो ये सब कुछ धूप की वजह से मुमकिन है। इसी के अलावा धूप के फ़वाइद की बात हो रही है, तो जो हामला औरतें होती हैं उनको अक्सर ही लेडी डॉक्टर पहले ही बता देते हैं, गायनेकोलॉजिस्ट, के आपका ऑपरेट ही होगा, आपकी डिलीवरी नॉर्मल नहीं हो सकती। तो वो कैसे बता देती हैं? दरअसल उनकी जो कूल्हे की हड्डी होती है, जो इंसान की मर्द की निस्बत औरत की कूल्हे की हड्डी है, वो थोड़ी चौड़ी और सिकुड़ने और फैलने की जो अपने अंदर सलाहियत रखती है। जूँ जूँ बच्चा बड़ा होता जाता है तो वह हड्डी चौड़ी होती जाती है, फैलती जाती है, जिससे ये होता है कि बच्चे की पैदाइश के वक्त बहुत सारी पेचीदगियाँ और कबाहतों से माँ महफूज भी हो सकती है और बच्चा बग़ैर ऑपरेट के भी वो पैदा कर सकती है। इसी तरीके से जो कूल्हे की हड्डी है, उसको जो बेसिक चीज़ चाहिए वो D3 ही है, और वो D3 आपको धूप में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ्री में दे रहे हैं। इसी तरीके से अगर औरत को सही मानियों में हामला को धूप नहीं मिलेगी तो फिर क्या होगा कि वो कूल्हे की हड्डी चौड़ी होने की बजाय, फैलने की बजाय, वो क्योंकि चिपटी होती है, थोड़ी सी उसके अंदर लचक रखी है अल्लाह ने, वो फैल सकती है, और वो फैलती D3 कैल्शियम और फास्फोरस की वजह से ही है।
اور یہی وجہ ہے کہ اگر عورت کو صحیح خوراک نہ ملے، وٹامنز، وے پروٹین، حیاتین، روغنیات، چکنائیاں، یہ چیزیں نہ ملیں جو کہ انسانی جسم کو کیلوریز جن کی ضرورت ہوتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ایز اے ریزلٹ ڈیلیوری کے طور پہ وہ جو کلہے والی ہڈی ہے وہ چوڑا ہونے کی بجائے سکڑ جاتی ہے، جس سے کہ بچے کی اس دنیا میں پیدائش ہونا ناممکن ہو جاتا ہے، اور پھر مجبوری میں جو ڈاکٹر ہوتا ہے اس کو آپریٹ ہی کرنا پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر لوگ چاہتے ہیں، مائیں چاہتی ہیں کہ ہماری ڈیلیوری نارمل ہو، تو اس میں آپ وٹامن D3 لیں، اس کا استعمال زیادہ کریں۔ اور وٹامن D3 بہت ساری چیزوں میں بھی ہوتا ہے، لیکن جو سب سے زیادہ وے آف وٹامن D3 ہے نا، سب سے بڑا وے اور فری آف کاسٹ، نو سائیڈ ایفیکٹ، وہ آپ کی دھوپ ہے۔ اگر بہت بڑے مفکر کا ایک قول ہے کہ جس گھر میں سورج داخل نہیں ہوتا تو اس گھر میں پھر پورے ملک کے نامور ڈاکٹر داخل ہو جاتے ہیں۔ تو اسی لیے دھوپ کو آپ اپنے گھروں میں ضرور لانے کا موقع دیں، آنے کا موقع دیں۔ اگر دھوپ آپ کو گھر میں نہیں لگتی تو آپ گھر کی چھت پہ چلے جائیں۔ اسی طریقے سے جن گھروں میں دھوپ نہیں پہنچتی وہاں ان گھروں میں چھوٹے چھوٹے جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں، وہاں پہ کیٹانو اور جیواणو پیدا ہو جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بیماری پھیلانے والے بیکٹیریا پیدا ہو جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ کچھ حشرات و لارز، کیڑے مکوڑے اور پتنگے پیدا ہو جاتے ہیں، اور وہ گھر جراثیموں سے کبھی نہیں بچ سکتا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک طریقہ چیزوں کو صاف کرنے کا سورج کے اندر رکھنا بھی ہے، سورج کی روشنی کے اندر رکھنا بھی ہے، کہ جب پانی کے اندر سورج کی روشنی جاتی ہے تو پانی بھی صاف ہو جاتا ہے۔ یا ہم کسی چیز کو سورج کی روشنی میں رکھتے ہیں تو اس کے اندر جتنے بھی وائرسز ہوتے ہیں، جتنے بھی بیکٹیریا ہوتے ہیں، جتنے بھی یہ گندے جرمز ہوتے ہیں بیماری پھیلانے والے، تو وہ سارے مر جاتے ہیں، کیونکہ سورج کی روشنی میں الٹرا وائلٹ شعاعیں ہوتی ہیں جو کہ انسان کے جسم میں بھی بہت ساری پیچیدگیاں اور گندی مہلک بیماریوں سے انسان کو نہ صرف محفوظ کرتی ہیں بلکہ آپ کے گھر کو بھی صاف ستھرے رکھنے اور ہوادار بنانے میں آپ کی معاون اور مددگار ہو سکتی ہیں۔ اسی طریقے سے نمی والے علاقوں میں کھٹمل پیدا ہو جاتے ہیں، اور ایک کھٹمل ایک ایسی بری بلا کا نام ہے کہ جہاں کاٹتے ہیں وہیں سرخ رنگ کے دپھڑ سے بن جاتے ہیں اور انسان وہیں کھجانا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کو جو بھی سازگار ماحول ملتا ہے، کھٹمل وہاں پیدا ہوتا ہے جہاں پر سورج کی گرمی نہیں پہنچتی، سورج کی گرمی نہیں، سورج کی دھوپ نہیں پہنچتی۔ اسی طریقے سے اور بھی چھوٹی چھوٹی حشرات و لارز، کیڑے پتنگے ایسے ہیں جو کہ نارمل روٹین لائف میں آپ کو گھروں میں تنگ کرتے ہیں، تو وہ اسی وجہ سے کہ جب تاریک مکان پہ مکان بنا لیتے ہیں ہم، اور گھر میں ہوادار کھڑکیاں اور دھوپ لانے کا کوئی بندوبست نہیں کرتے، تو پھر ایز اے ریزلٹ کیا ہوتا ہے کہ جب اس گھر میں دھوپ نہیں آتی تو نمی کی وجہ سے گھر میں عجیب سی بدبو بھی پیدا ہو جاتی ہے، اور اس طرح کے کھٹمل جیسے کیڑے مکوڑے بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ نہ نظر آنے والے خردبینی بیکٹیریا بھی پیدا ہو جاتے ہیں جو کہ جلدی بیماریوں کا باعث بنتے ہیں۔ تو دھوپ کو آپ اللہ کی رحمت اور نعمت سمجھیے، اور اس سے علاج اور شفا اور غذا سارے لیجئے۔ دھوپ سے جو ہے نا انسان کو مستفید ہونا چاہیے۔ ساری زمین کے اوپر جو پھل اور اجناس اور سبزیاں بن رہی ہیں وہ صرف دھوپ کی بدولت ہی بن رہی ہیں، تو دھوپ سے بھی علاج ممکن ہے۔ تو خدا را آپ دھوپ کو ضائع نہ ہونے دیں، اور روزانہ کم از کم آپ 10 سے 12 منٹ دھوپ موسم کے لحاظ سے ضرور لیں۔